वेलकम बैक नाज़रीन, स्पेशल ट्रांसमिशन में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे और अब बात हो रही है यौम दिफा के हवाले से। यौम दिफा की अहमियत क्या है और आज ये भी बात कर रहे हैं कि हैरत अंगेज वाक़यात क्या क्या हुए थे, साथ ही साथ दुश्मन का नुकसान कितना हुआ था। इसी पर बात करने के लिए अब हमारे साथ स्टूडियोज में इस वक्त मौजूद हैं अदनान मिर्जा साहब जो कि बिजनेस एनालिस्ट है और साथ ही साथ तशरीफ रखते हैं मोहम्मद अजहर आलम जो कि यूथ एक्टिविस्ट हैं। तो अजहर भाई, सबसे पहले आप ही से बात कर लेते हैं। जैसे कि आपने बताया है कि यौम दिफा के हवाले से हम यहाँ पे बात करें तो यौम दिफा की अहमियत के हवाले थोड़ा सा उजागर कर दीजिएगा। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला भाई, और इसी तरीके से फैज़ टीवी का भी बहुत शुक्रिया और कि यहाँ पर यौम दिफा के हवाले से एक खूबसूरत प्रोग्राम मुनक़िद किया। तो यहाँ अगर हम बात करें यौम दिफा की अहमियत की, तो देखें अब्दुल्ला भाई, हर कौम के अंदर जो है ना वो एक दिन ऐसा आता है कि वो दिन जो है ना वो कौम से कुर्बानी मांगता है। वो दिन ये तकाजा करता है कि माओं को जो है ना वो अपने बेटों को मैदाने जंग के महाज पर भेजना पड़ेगा। वो दिन ये तकाजा करता है कि बहनों को जो है वो भाइयों से जुदा होना पड़ेगा। वो दिन ये तकाजा करता है कि बूढ़े बापों को जवान बेटों को अपने सहारे के लिए नहीं रखना होगा बल्कि कौम के मफाद के लिए कुर्बान कर देना होगा। तो ये जो दिन है ना वो हर कौम में एक ना एक दफा जरूर आता है। तो इस दिन कौम में करना ये होता है कि कौम ने कुर्बानी देनी होती है, और जब वो कौम कुर्बानी दे लेती है तो फिर उसका ये फायदा होता है कि वो कौम पनपना शुरू हो जाती है और तरक्की करना शुरू होती है। दुश्मन के ऊपर उसका रोब और दबदबा बैठ जाता है। लेकिन अगर वो कौम उस दिन ये कुर्बानी नहीं देती तो फिर वो गुलामी की जंजीरों के अंदर कैद हो जाती है। ठीक है, तो इस वजह से इस दिन की बहुत ज्यादा अहमियत है। आप तो बिल्कुल यंग हैं अदनान भाई, तो यौम दिफा को जो है किस तरह सेलिब्रेट करना चाहिए, नौजवानों को जरा कोई मैसेज अगर देना चाहे तो सबसे पहले तो यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला भाई, आपने इधर जो है बुलाया मुझे और इस बेहतरीन इवेंट के अंदर मुझे मौका दिया बात करने के लिए। भाई बात करते हुए चल रहे थे यौम दिफा के ऊपर। बात ये है कि जी वो जज्बा, वो सारी चीज़ें हम अगर पास्ट उठाया जाए, हमारा यौम दिफा सितंबर 6 जो बहुत ही 1965 के अंदर एक यादगार दिन है जिसको देख के आज भी तमाम की तमाम यूथ जो है और बड़ी ही इंथुसियास्टिक रहती है और वो बड़ा जज्बे में रहती है। उसकी वजह यह है कि भाई वो एक सिलसिला है, जब मुल्क बनते हैं, मुल्क मिलते हैं और चल रहे होते हैं तो आपस में लड़ाइयाँ और झगड़े और सारी वॉर्स रहती हैं। पाकिस्तान उस वक्त नया नया बना हुआ था और चलते हुए आया। उस टाइम की यंगस्टर्स की हम वो जज्बे को समझने के लिए मैं अपनी न्यू यूथ, क्योंकि मैं खुद पर्सनली उन चीज़ों को देखता हूँ तो उससे सीखने की कोशिश करता हूँ और मैं चाहता भी हूँ दूसरे लोगों को अपनी गैदरिंग्स में, सिटीज़ में बैठ के बात करते हैं और बोलते हैं किसी को उस टाइम पे ऐसा हालात हुआ कि पाकिस्तान की फौज कोई बहुत स्ट्रांग नहीं थी। हम बहुत छोटा मुल्क था, नया डेवलप्ड मुल्क था, उसके बावजूद खड़े हुए और लड़ते रहे और उसको सपोर्ट किया उस वक्त की कौम ने। तो वो कौम में जज्बा तो उस टाइम पे भी था और इतना जज्बा था कि जो बातें चलती रही कि टैंकों के सामने लेटे गए, इस तरीके के बहुत इवेंट्स हुए। आज भी आप देखा जाए तो 14 अगस्त को उठाएं, दूसरे दिनों को उठाएं और हमारे जो नौजवानों में इस तरह का जज्बा है। बिल्कुल भाई, बिल्कुल है, जज्बा बहुत है। आप देखें, लेकिन उसको अलाइन करने की जरूरत है। राइट, चीजों को अलाइन करने की जरूरत है। चीज़ों को अलाइन करने की ज़रूरत है। आज के नौजवानों के वाले से अगर बात कर ली जाए तो आज के नौजवानों में क्या फ़र्क देखते हैं उस वक्त के लोगों में और आज के दिन में? मतलब कि अगर चीज़ें बहुत सी पॉलिटिसाइज हो चुकी हैं, पहले इस तरह से मामला थे नहीं। अब अगर इलेक्शन कैंपेन की जाती है तो उसके लिए तो पैसे भी लग जाते हैं, पंडाल भी सज जाते हैं, दीगर चीज़ें भी हो जाती हैं। लेकिन जब इस तरह के दिन होते हैं तो पॉलिटिकल पार्टीज़ की तरफ से इस तरह की कोई चीज़ दिखाई नहीं देती है। क्या आपको भी ऐसा महसूस होता है? ये पॉलिटिकल पार्टीज का जवाब तो वो खुद देंगे। बाकी ये है कि नौजवानों के अंदर जो है ना आज भी वतन से मोहब्बत और जो है ना वो कूट कूट के भरी हुई है और आज भी वो इस वतन की दिफा के जज्बे से सरशार हैं। ठीक है, पॉलिटिकल पार्टीज की अगर बात की जाए तो आज के नौजवान जो हैं वो सियासत में आना चाहते हैं और सियासत में आकर मुल्क को मुस्तहकम करना चाहते हैं। तो ये एक तरीके से वो इस तरीके से अब मुल्क के दिफा का किरदार अदा करना वाकईतन चाहते हैं। लेकिन जरूरत इस बात की है कि उनको कोई सही तरीके से लीड करे और कोई उनको सही प्लेटफॉर्म मुहैया करे, कोई तरबियत करने वाले उनको सही से मिल जाए। तो फिर इस कौम के जो नौजवान है ना ये वाकईतन मुल्क का नाम रोशन करने की भरपूर सलाहियत रखते हैं। क्या आज का नौजवान चाहता है सियासत पे आना? बिल्कुल भाई, जहाँ तक मेरी अपनी राय, जब से आज से 2 साल पहले जैसे पीटीआई आई तो पीटीआई ने यूथ का नारा लगाया
اور تبدیلی کا نعرہ لگایا اور اس کو لے کے چلا. تو حقیقت پوری کابینہ تو پرانی بیٹھی ہوئی ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ یوتھ نے سپورٹ کیا. کبھی کابینہ پرانی بیٹھنے کا بھائی یہ تو بڑی ڈیٹیل ہے عبداللہ بھائی, اگر اس چیز کے اوپر جائیں گے تو کیونکہ وہ چیزیں ہوتی ہیں, وہ خان صاحب نے بڑی کوشش کی چیزوں کو لے کے چلنے کے لیے, اور ہم خود بہت زیادہ اس چیز کے سپورٹر تھے. اور میں بینگ خود ایز اے پولیٹیکل فیملی سے بیک گراؤنڈ میرا رہا ہے, اور میں ابھی بھی ہوں. بڑے بھائی میرے بشارت مرزا جنرل سیکرٹری ARD سندھ کے صدر بھی ہیں, اور میں بزنس دیکھتا ہوں. تو کہنے کا مقصد یہ جس وقت آیا تو یہ تھا کہ ایک ہوپ ہے, عمران خان صاحب ایک ہوپ ہے, تو وہ آئے, وہ ہوپ ہے یوتھ میں, ابھی بھی ہوپ ہے. لیکن دیکھیں آپ ایک سمجھ لیں برطانیہ جیسا ملک 200 سال لگے اس کو ڈیولپ ہونے میں, جمہوری سسٹم چلنے میں. ہمارے یہاں پر جمہوری سسٹم جو چلتا ہے جس کو ہم ڈیموکریسی کہتے ہیں, تو اب اٹھایا جائے تو وہ اب چلتے چلتے خان صاحب پہ آئے, خان صاحب بیچارے آئے اور آنے کے بعد بیٹھے ہیں تو پریشانیاں دیکھنے کو ملی. لیکن انشاءاللہ تعالیٰ اگر مستحکم رہیں گے, جیسے چل رہی ہیں چیزیں, کوشش کریں گے, صحیح ہے چیزیں نہیں آتی, آہستہ آہستہ تبدیلی آئے گی. تو ہمیں اب ویٹ کرنا پڑے گا. جو چیزیں خراب ہوئی ہوئی ہیں بہت عرصے سے, آپ کہتے ہیں کہ مطلب یوں کریں اور چٹکی بجائے اور چیزیں ٹھیک ہو جائیں, تو وہ چٹکی بجانے سے ٹھیک نہیں ہوگی. اٹ ول ٹیک ٹائم. زیادہ نام میں مہنگائی تو پہلے سے زیادہ بڑھ چکی ہے بھائی. اب مہنگائی پہلے سے بڑھنے کی وجہ بھی آپ کے سامنے ہے, چیزیں چلتی بھی آ رہی ہیں. پچھلے ہم ایک غریب ملک ہیں, ہم شروع سے مطلب ہمارے پاس اگر اب میں آپ سے بات کروں گا ایز اے بزنس. دیکھیں جی بات یہ کہ کاروباری پوائنٹ آف ویو سے ملک کو چلاتا ہے, ملک چلتے ہیں ٹیکسز پہ, اس کے علاوہ نہیں چلتے. ہمارے ملک میں ٹیکسیشن سسٹم شروع سے صحیح نہیں رہا, صحیح ہے نا. اب اس کے اندر آپ کہہ لیں کرپشن بول رہے ہیں, دوسری چیزیں بول رہے ہیں, یا جو اس کو بنایا ہوا ہے, جو اس کے لوپ ہول ہیں وہ ان کو بول رہے ہیں. سسٹم بنانے کے لیے آپ کو ملک میں بزنس آئے گا, آپ کے پاس ٹیکسیشن جمع ہوگی, اس کے بعد آپ چیزیں چلیں گی. اب ہمارے یہاں پر ملک کا سسٹم نہیں ہے. مطلب میں سمجھتا یہ ہوں کہ فکس ٹیکس کا ایک سسٹم لانا چاہیے ملک کی بہتری کے لیے, اور باقاعدہ یہ دیکھنا چاہیے کہ جتنی بھی بیسکلی ہمارے پاس دیکھیں بڑی بزنس چیزیں کم ہیں, ہوٹلز کم ہیں, انڈسٹریز کم ہو گئی ہیں پریشانیوں کی وجہ سے. ہمارا ایسا نہیں لگتا کہ آج کا نوجوان یہ کوشش کرتا ہے کہ میں باہر نکل جاؤں یا میں بزنس کروں تو اپنا بزنس کروں, اس طرح کی چیزوں میں آنا چاہتا نہیں ہے کوئی. یہ نہیں کہتا کہ یار میں گند میں ہاتھ کیوں ڈالوں. نہیں عبداللہ بھائی ایسا نہیں. دیکھیں ایک چیز پرابلم یہ ہے شروع سے کہ آج کا نوجوان, یہ آج نہیں بولیں گے آپ, اگر آپ اس کو اٹھا لیں 3 ڈیکیڈ سے دیکھ لیں, پچھلے 30 سال 35 سال سے جتنا بھی ہمارے ملک کا جو جوان ہے, بیسکلی آپ دنیا میں کہیں بھی دیکھ لیں, کہیں چلے جائیں, میجورٹی جگہ پہ اچھی پوسٹوں پہ پاکستانی. یہاں سے بیسکلی یہاں پر بیچ میں ہوا, آپ نے دیکھا وہ بچوں نے مائکروسافٹ والے بچے تھے, انہوں نے یہاں سے کیا, ان کو یہاں سے اٹھایا باہر لے گیا, کیونکہ پاکستان کے اندر ان کے پاس وہ اسکوپ نہیں ہے. ہاں ہمارے کنٹری کو بذات خود میں آپ کو سوری فار دا انٹرپشن, میں بذات خود میں کوئی ڈی مورلائز کرنا نہیں چاہتا کسی کو, لیکن ہماری اس پلیٹ فارم سے کوشش یہی ہے کہ ہم یونٹی پیدا کریں. بالکل بھائی, ہم اکٹھے ہوں, ہم ایک ہو جائیں. جی جی, تاکہ دشمن لرز ہے, اگر ہماری گفتگو سنے, اگر ہمیں ملاحظہ کرے دشمن, تو دشمن کے دانت کھٹے ہوں ہماری باتوں سے صرف اور صرف. ایسا نہ ہو کہ مطلب کہ جیسے کہ اب لوگ بیچ میں یہ کوشش کر رہے تھے کہ باہر نکل جائے, ہمارا بچہ یہاں پہ نہ رہے, حالات اس قسم کے ہو چکے ہیں ایسا اب, لیکن ایسا ہے نہیں. الحمدللہ جی. یہ پہلے تھا, اگر اس کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ کو اٹھائیں پیچھے اور نواز شریف دور کے اندر آ جائیں. کراچی, ہم بیسکلی کراچی آئٹس ہیں. نواز شریف صاحب کے دور کے اندر کافی زیادہ پرابلمس اس سے پہلے جو چلتی بھی آ رہی تھی, انہوں نے بڑا کٹ ڈاؤن کیا, اور الحمدللہ اس کا سین ہے کہ پہلے میں خود اور آپ لوگ ہم چلتے ہوئے ڈرتے تھے کہ گاڑی رک جائے, کوئی پرابلم ہو جائے. آج یہ چیزیں نہیں ہیں ماشاءاللہ, بہت بہتری کی طرف ہے. ٹائم لگے گا, کہنے کی بات ہے. ملک ہم بیسکلی پریشانیوں سے چلتا ہوا ملک ہے, لیکن پریشانیوں, ہر پریشانی کے بعد ہی خوشحالی آتی ہے. الحمدللہ ہمارے ینگسٹرز مجھے دکھتے ہیں جو ہر پریشانی کے بعد خوشحالی آتی ہے, لیکن یہاں پر آج بات کریں گے 1965 کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, تو حیرت انگیز واقعات کے اوپر تذکرہ ضرور کریں گے. اسپیشل ٹرانسمیشن کا سلسلہ جاری ہے, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا.